5 चीजों पर मेहनत तरक्की कर रही, कपड़े के बनाने पर, मकान के बनाने पर, दस्तरखान के सजाने पर, शादी के करने पर। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला सबको खैर व बरकत से रखे। हम लोग इस खेल तमाशा के दुनिया में मशगूल रह जाते हैं, कब्र के बारे में सोचते नहीं है। बहुत कुछ चीज़ों का वारिस बना के जाते हैं, लेकिन कब्र का वारिस कौन बनेगा? तो सुनिए मौलाना अब्दुल हन्नान सिद्दीकी साहब का बहुत ही अहम बयान को। सवारी बनाने पर, इसके अलावा बताओ टारगेट क्या है, मेहनत का मैदान क्या है? माँ भी बच्चे को दूध पिलाई, मेरा पुत्र वड्डा होके मां नू चूड़ियां दवावेगा, वड्डा होके मैनू इन्नी बड़ी गड्डी दे विच बिठावेगा। बदबख्त ये नहीं कह रही कि बड़ा होके मेरा हाथ पकड़ के जन्नतुल फिरदौस में लेके जाएगा। बेशक, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। बाप भी देख के करे, मैं तेनू कहंदा सी ना सारे पुत्रा चो एदे हथ दी लकीरां मैनू लगदी सी, पैसा एदे कोल आवेगा। अल्लाहु अकबर। ओ भाइयों, मकान के वारिस बनाए, दुकान के वारिस बनाए, कारोबार के वारिस बनाए। उम्र मेरी भी गुजर गई और आपकी भी गुजर रही है। बताओ आपने मैंने अपने कब्रों के वारिस कितने बनाए? आप किसी को मकान का वारिस ना बना के जाओ, दुकान का वारिस ना बजा के जाओ। अदालतें जिंदाबाद हैं। मरने के बाद माँ के आंसुओं पे रहम नहीं आएगा, बहनों की कूकों को कारों पे रोने पे आंसू नहीं आएगा। ये भाई कहेगा कागज किच्चे ने, अम्मी शनाख्ती कार्ड देंदी क्यों नहीं, शनाख्ती कार्ड देंदी क्यों नहीं? तुम इन्हें विरासत में हिस्सा देके जाओ ना जाओ, ये महीने बाद तख्तियां उतार देंगे और तुम्हारी मिल्कियत के ऊपर अपना नाम लिखा के खुद ब खुद वारिस बन जाएंगे। लेकिन बदनसीबी ये 2025 है मेरे अजीजों, बदनसीबी ये। ईमानदारी से बताओ, मेरे तो माँ बाप भी कोई नहीं, दुनिया से चले गए। कौन इतने मजमे के अंदर बैठे हैं जिनके माँ बाप कोई नहीं? इस 2025 के अंदर बताओ कितने दिन हो गए माँ बाप की कब्रों पे जाने का मौका न मिला, हाथ उठाकर फातिहा पढ़ने का, दुआ करने का मौका न मिला। ईमान हमारे पास है, नमाज हमारे पास है, अजानों की आवाजें हमारे पास है, मस्जिद मदरसे हमारे पास है, खानकाह तबलीग का निजाम हमारे पास है, हर घर के अंदर हाफिज कुरान है, मौलवी साहब है, बच्चियों के मदरसे हमारे घरों के अंदर मौजूद है। लेकिन कितनी बदनसीबी की बात है, 2025 में कितने दिन हो गए माँ बाप की कब्रों पे जाने का मौका नहीं मिलता। अगर हमने अपने बच्चों को अपनी पहचान न कराई, अपने बच्चों को अपना मर्तबा न बतलाया, अपने आप की समझ न कराई, तो 15 साल 20 साल गुजरने की देर है, अभी कब्रों पे जाने का मौका नहीं मिलता। हमारे बच्चों को 20 साल के बाद कब्रिस्तान का रास्ता भी भूल जाएगा। इन्हें नहीं पता लगना अब्बा कहां पड़ा हुआ है। कितनी बदनसीबी की बात है, जब तक जिंदा रहे किदे लिए करदा, तो अड्डे लिए करदा, बच्चों के लिए कर रहा है, बच्चों के लिए कर रहा है, और जब मर गए तो बच्चे हमारे लिए करते फिर रहे हैं। उधर मेरे अजीजों, कब्र के अंदर मन रब्बू का सवाल हो रहा होता है। हमारे बच्चे मदरसों में कलाम बख्शो जी सवाब इकट्ठे कर रहे होते हैं। बेशक, अल्लाहु अकबर। जब आप जाकर किसी को कलाम बख्शते हो तो क्या ख्याल है, आपको सूरह बकरा पढ़ के बख्शेगा? कलाम पढ़ो जी, बख्शिश करो जी, कलाम बख्शो जी। चलो वो उधर देख रहा होता है, ठहरे चलो जी, अल्लाह का हुक्म माने जी, चल काम मुक्का। कुरान खानियों में जाके देख लो, चढ़ के आवेंगे, गले आके मिलेंगे और चेहरा करके हाजी साहब, राज साहब, चोरी साहब, अल्लाह का हुक्म दी कहता जी मन्या। कोई भी मेरे अजीजों अल्लाह की रजा के लिए नहीं आता। और ठहर, चलिए यार बड़ी देर होगी, और ठहर मिलते लेंदे उन्हें वो खाते दइए सियासी, तो फिर सवाब जजा सजा कहां गई? हजारों के मजमे में बैठ के कोने के अंदर मेरे अजीजों सूरह इखलास पढ़ देता और मरने वाले के लिए हाथ उठाकर दुआ करके चला जाता। दुनिया के अंदर पहचान न होती, कयामत के दिन पढ़ने वाले की पहचान करके कहता इलाहुल आलमीन सूरह इखलास इसने पढ़ के दिखाई थी, तरस अल्लाह तुझे मेरे पे आया था। इलाहुल आलमीन अगर इसके पढ़ने की वजह से मेरे पे तूने तरस खाया, ए अल्लाह मैदान माशर में आज इसकी मगफिरत का भी फैसला फरमा दे। ये काम था करने का। इतना बड़ा पर्चा आवेगा, 10 कुराना का सवाब पुत्र, 10 कुराना का सवाब चाचे मजीद की तरफ से अल्लाह दिता है, दनामे का सवाब लेके आया, मामा बशीर इतना लेके आया। मैंने कहा मरने वाला लावारसा होके मरा, अकेला होके मरा, कनाना 4 धियां 5 पुत्र छोड़ के मरा। मैंने कहा अनवर का नाम, असगर का नाम, अकबर का नाम, सलीम का नाम, असलम का नाम नजर आया। कितना बदनसीब बाप है कि किसी बेटे बेटी का नाम नजर ही नहीं आया है, एक भी तो नहीं पढ़ता। सारे रोएंगे और आगे आके कहेंगे दस्तार कर दो जी, दस्तार कर दो, दस्तार कर दो।
तुम्हें पता है तुम अपने हाथों से कितना बड़ा गुनाह कर रहे हो? किसकी दस्तार कर रहे हो? आज के बाद मां के अरमानों का, मां की गमियों का, मां की दवा दारू का, मां की खुशियों का, मां की आराम का ये वारिस है। बहनों की डोलियों का, बहनों के जहेज का, बहनों की मुस्कुराहट का, उनकी खुराक का, उनकी बीमारी सेहत का ये वारिस है। दामाद इसकी मर्जी से घर आएंगे, बहनें इसकी मर्जी से घर आएंगी, बेटियां इसकी मर्जी से रुखसत होंगी। मां भी बूढ़ी कहेगी वड्डे पुत्र नु पता, मैं तेन पता कली रह गई ना, मैं हुण कुछ नहीं कर सकती, सारी कमाई ओ देहात है ना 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 ना, उन्होंने आन दे फिर फैसला करेंगे। मैंने कहा पगड़ी मेरे हाथ से तो सोच समझ के बंधवाया करो, पहले मुझे बेवा से पूछने दो जिसके सर पे पगड़ी पूरी बरादरी ने कहा बांधी हकदार भी है कि नहीं है। अल्लाह अकबर। बेवा के पास चले गए, खाला जी का क्या बात है? मैंने कहा पता है बाहर पूरा वसेब खड़ा है, बाहर नंबरदार चार साहब, चौधरी साहब, एमपीएस साहब बैठे हैं, शेखुल हदीस साहब बैठे हैं, चिट्टे रंग का रुमाल हाथ में पकड़ रखा है और कहने दस्तार करो दस्तार करो। इसकी मम्मा कहने लगी वो क्या होती है? मैंने कहा तेरे पत्थर के सर पे पगड़ी बांध रहे हैं, आज के बाद डेरे का, मकान का, खेतों का, मुरब्बे का, माल मवेशी का, हत्ता के तेरी जिंदगी के अरमानों का, तेरी बेटी को खुशियों का ये वारिस है। मां ने यूं घूर के देखा, कमोली साहब हुण भी पगड़ी दे सर थे। मैंने कहा हाँ हाँ कब पगड़ी किस लिए बांधी जा रही है? कबाब की जगह आज के बाद ये होगा, आज के बाद नंबरदारी इसकी चलेगी, खानदान का बड़ा ये होगा। अम्मा ने नाम सुना, धड़ाम करके बेहोश होकर जमीन पे गिर गई। थोड़ी देर के बाद होश आया, उन्होंने कहा मैं तो बगैर खूंटे का जानवर हूं, मेरी कौन मानेगा, लेकिन पगड़ी बांधने से पहले इतना जरूर सुन ले, मैं गवाह हूं जिसके सर पे पगड़ी बांधी जा रही है, मेरे सर का सुहाग इसी की वजह से मरा है, इसने मारा कंजर ने। ये ऐसे ऐसे सख्त जुमले घर में आके बोला करता था कि बिस्तर पे गिर गया। पहला फालिज का अटैक इसे पता है किसका हुआ? जब इसने कहा था पुत्र मेरे अलवेक तेनू अल्लाह अकबर हया कोई नहीं आंदा, मेरे पुत्र मेरे अलवेक मैं बुढ़ा हो गया हूं, जिम्मेदारियां तू संभाल। मौली साहब इसने यूं करके बाप को घूर के देखा, अल्लाह अकबर, इसकी आंख की घूरी से ऐसा बिस्तर पे गिरा के कब्र के अंदर ही चला गया, इसने मारा था। वक़ज़ा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि इहसाना इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबरा अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तकुल लहुमा उफ़्फिन वला तनहरहुमा व कुल लहुमा क़ौलन करीमा वख़्फ़िज़ लहुमा जनाह ज़ुल्लि मिनर रहमा व कुल रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। खबरदार खबरदार, माँ बाप से बात करते हुए चार बातों का ख्याल करियो। मैं नहीं देखूंगा तू इमाम काबा, मैं नहीं देखूंगा तू हाफिजुल हदीस है, मैं नहीं देखूंगा तू पीराने पीर है, मैं नहीं देखूंगा तू बायज़ीद बुस्तामी, मैं नहीं देखूंगा तू अब्दुल हन्नान सिद्दीकी है, मैं नहीं देखूंगा तू मस्जिद बड़ी मस्जिद का इमाम है, मैं नहीं देखूंगा तू अब्दुल हन्नान मौलवी इकबाल है। चार बातों का ख्याल करियो। वजीर आजम अपनी जगह, प्राइम मिनिस्टर अपनी जगह, प्रेसिडेंट अपनी जगह, आर्मी चीफ अपनी जगह, ओहदे तुझे तेरे मुबारक हो। तेरे माँ बाप नमाजी या बेनमाजी, दीनदार या बेदीन है, ये अलहदा मैटर है, ये मेरा उनका मामला है, लेकिन तेरे नजदीक तेरे माँ बाप है। चार बातों का ख्याल करियो। और नौजवानों जरा मेरी तरफ मुतवज्जो, चार बातों का ख्याल करना माँ बाप से बात करते हुए। खबरदार, माँ बाप के सामने सीना तान के खड़े ना होना, माँ बाप की बात का जवाब कंधे मटका मटका के न देना, माँ बाप को आंखें फाड़ फाड़ के न देखना, माँ बाप को गुस्से से जवाब न देना, कंधे मटका मटका कर सीना तान कर तल्ख लहजे में जवाब देकर माँ बाप को घूर कर। अगर मुझे एक भी शिकायत मिल गई, मुझे मेरी किबरियाई की कसम है, जिल्लत के तुझे उस गड्ढे में फेंकूंगा, कयामत की सुबह तक उठाने वाला कोई नहीं आएगा। इन्हें ना कुछ कह देना। तेरे नजदीक तेरे बाप की इज्जत एक टके की नहीं, लेकिन जब ये तेरा बाप यूं करके हाथ उठाता है,
اے میرا بندہ پتہ ہے میں فرشتوں کو کہتا ہوں اس کے ہاتھوں کو نیچا کر دو اور اس کو مجھے روکے نہ دکھانا. جب روکے دکھاتا ہے میری رحمت تڑپنے لگ جاتی ہے. اس کو روکے نہ دکھانا, اپنے ہاتھوں کو نیچا کر فرشتوں مانگنے سے پہلے جو مانگ رہے سے دے دو. جب بوڑھا باپ یوں کر کے ہاتھ اٹھاتا ہے اس کے ہاتھوں کو دیکھ کر میں اللہ کی رحمت کو حیا آنے لگ جاتا ہے. نیچے کرو اس کے ہاتھ. سبحان اللہ, الحمدللہ. عبدالحلال کی دعا کے بارے میں, پیر صاحب کی دعا کے بارے میں یوں نہیں فرمایا میں قبول کروں گا, باپ کے بارے میں فرمایا میں اس کی دعا رد ہی نہیں کروں گا. اپنے باپ سے دعا کرو. یہ کہتا ہے شان سناؤ ماما ٹھنڈیاں چھاواں. یہ کہتا مولوی صاحب پیو دا شان سناؤ باپ سرا دے تاج ہوندے. یہ کہتا ہے باپ کا شان سناؤ. اللہ اکبر. یہ تو پرسوں مجھے گلی میں ملا تھا اور کہتا یار آ جا. میں نے کہا کی ہوا ہے؟ کہ 34ویں مس کال ہے, 3 مس کال نہ کرتیاں تھلو ہی نہیں اتر رہا, بوا ہی نہیں کھول رہا, کمرے سے باہر نہیں نکل رہا, پسینہ پسین ہو گیا, سردی میں دھند کے اندر ٹھٹر رہا ہے. میں نے کہا کس کو؟ کہ یار کے لیے کھڑا آدھا گھنٹہ ہو گیا. اوے بے شرما, یار کے لیے آدھا گھنٹہ دروازے پہ کھڑا. گھر سے نکلا, ماں نے کہا پتر گلتے سن کے جائیں پیچھے ہوئے مینوں پیچھے نہ بلایا کر, تن میں کنی دفعہ دسیا پیچھے نہ بلایا کر, خبردار پتہ نہیں تن کی ہو جاندا ہے ایتھے بہنا پتہ نہیں کی ہے. فرمایا خبردار یہ کتے کی بھونک زبان منہ میں رکھ. میرے نبی نے فرمایا تھا میری امت پہ ایک زمانہ ایسا آئے گا یاروں کی چاہت بڑھ جائے گی, باپ نگاہوں میں ذلیل ہو جائے گا. آپ نے فرمایا تھا میری امت پہ ایک ایسا زمانہ آئے گا, اللہ اکبر, بیوی کو اہم سمجھا جائے گا, ماں کو سامنے رلایا جائے گا, موسیقی کے آلات گانے بجانے کے آلات عام ہو جائیں گے, سامان عام ہو جائے گا, شراب شربت سمجھ کے پی جائے گی, زکوٰۃ ٹیکس سمجھ کے دی جائے گی. بھیڑوں کے چرانے والے بلڈنگیں بنانے پہ فخر کریں گے, اور لوگوں 3 عذاب آسمان سے آئیں گے, زلزلے آئیں گے, سرخ آندھی آئیں گی, چہرے بدلے جائیں گے. اللہ ایک امت پہ زمانہ, ترمذی شریف کی حدیث ہے, میری امت پہ ایک زمانہ ایسا آئے گا, میری امت پہ ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ میری امت کے اعمال بنی یہود و نصارہ کے عمل کے برابر ہو جائیں گے, ان کے مشابہ ہو جائیں گے. میری امت کے اعمال یہود و نصارہ کے مشابہ اتنے ہو جائیں گے جس طرح ایک پاؤں کا جوتا دوسرے پاؤں کے جوتے کے برابر ہوتا ہے. بہنوں کی مثال نہیں دی, قد چھوٹا بڑا ہو سکتا ہے. بھائیوں کی مثال نہیں دی, رنگورا کالا چٹا ہو سکتا ہے. فصلوں کی مثال نہیں دی, جوتے کی پاگل ہو, ان پڑھ ہو, جاہل ہو, پڑھا لکھا ہو, جوتا تو برابر ہی پاؤں میں پہنے گا. فرمایا یہود و نصارہ کے ساتھ ایسے ملیں گے جیسے جوتے برابر ہوتے ہیں. پھر ٹھنڈاؤں کا بڑا ساڑھے نبیوں کے سردار نے, پھر آپ نے فرمایا اگر یہود و نصارہ میں کوئی اپنی ماں سے مکالہ کرے گا تو میری امت کے اندر بھی یہ کرتوت کیا جائے گا. اللہ مکان کے بنانے میں, دکان کے بنانے میں, کاروبار کے چلانے میں, شادی اور بیاہ میں, اللہ اکبر, تم کس کا طریقہ اختیار کرتے ہو؟ تمہیں آمنہ کلال وہاں کیوں یاد نہیں آتا؟ میلادوں میں یاد آتا ہے, لیلۃ القدر کی راتوں میں یاد آتا ہے, جلسوں میں یاد آتا ہے, نجی زندگی کے اندر کیوں یاد نہیں آتا؟ اولاد کے لیے ماں باپ اتنا نہیں روئے, اور ماں باپ کے لیے اولاد اتنا نہیں روئی جتنا اپنی امت کے لیے سارے نبیوں کا سردار رو کے چلا گیا ہے. چاچا عباس پانی کا پیالہ, زمزم کا پیالہ لے کے کھڑا ہوا ہے. اس وقت میرے عزیزوں کوئی کنویں کے ارد گرد باڑ نہیں تھی. یہ تو 25-30 سال کے بعد پہلے اس کنویں کو پیک کر دیا گیا. ہماری وجہ سے لوگوں نے کپڑے اتار کر وہاں جا کے عورتوں نے نہانا شروع کر دیا. اس لیے میرے عزیزوں زمزم کا کنواں بند کر دیا گیا. پہلے زمزم کا کنواں کھلا تھا. رحمت عالم تشریف لائے, چاچے عباس نے پیالہ بھرا حضور کے آگے کر دیا. آپ نے دیکھا بلال کہاں کھڑا ہوا ہے, آپ نے دیکھا ابو ہریرہ کہاں کھڑا ہوا ہے, یہ تو منہ لگا کے پانی پی رہے ہیں. فرمایا چاچا مجھے تو پیالے میں دیا, پاکستان کی جب میری امت آئے گی میری امت کے غریب کو کون پیالوں میں پلائے گا؟ آپ نے یوں پیالہ پرے جھٹک دیا اور آگے بڑھے, وہاں سے پانی پیے جو امت کے غریبوں نے پیا. فرمایا جاؤ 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 جاؤ, لشاریاں والوں سے کہہ دینا, سید والوں سے کہہ دینا, کپڑے مکان پر اترانا نہ, تمہارا نبی وہاں کھڑا ہو کے گیا جب قیامت کے دن میری امت کا غریب کھڑا ہو کے جائے گا. اما سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں میری آنکھیں گواہ, میری زندگی کی سانسیں گواہ,
جب سے دولن بل کے میں حضور کے گھر میں آئی میں نے کبھی 3 دن مسلسل حضور کو کھانا کھاتے دیکھا ہی نہیں ہے۔ فرمایا 3 دن تو دور کی بات ہے، اماں فرماتی ہیں میں نے کبھی 2 ٹائم حضور کو ایک دن میں کھانا کھاتے نہ دیکھا۔ ایک وقت کھانا ہوتا، دوسری وقت کھجور کا دانہ ہوتا، بعض وقت ایسا آتا دسترخوان پہ نہ کھانا ہوتا نہ کھجور کا دانہ ہوتا، عشاء کی نماز کے بعد رونے لگ جاتے۔ فرمایا عائشہ میں کیا کروں، مجھے بھوک لگ رہی ہے، اس کی وجہ سے مجھے نیند ہی نہیں آ رہی ہے۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ اپنے ابو جال کے سرانے جناب ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سرانے کھڑی ہیں۔ آپ نے بغل کی طرف جھانک کے دیکھا، بیٹی کیا چھپا کے لائی؟ اماں صاحبہ نے یوں بغل میں سے 2 چادریں نکال دی۔ ابا جان ساری زندگی ٹاکیوں والے جوڑے پہنے، کانٹے کے بٹن لگائے، میں چاہتی ہوں نیا کفن پہن کے ابا میرا روزے میں جائے۔ اللہ فرمایا بیٹی میں تیرا دل نہیں توڑتا، لیکن مجھے اتنا بتا تیرے صحیح کا، تیرے سردار میرے سردار کا جنازہ کہاں سے اٹھا تھا؟ اماں کہنے لگی بس مجھے دنیا ہی بھول گئی۔ پھر میں نے کہا میرے گھر سے حضور کا کھٹڑا اٹھا تھا چرپائی کا۔ بیٹی بتا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا جب جنازہ اٹھا حضور نے نیا جوڑا پہنا، کیسا پہنا تھا؟ اماں کہتی میری ہچکیاں بند گئی۔ میں نے کہا اماں ابا جب میں نبی دنیا سے پردہ کر گیا تو 17 پیوند والا کرتا پہن کے گیا تھا۔ فرمایا بیٹی وہ 17 پیوند والا کرتا پہن کے جائے، تیرا ابا نہیں چادریں پہن کے جائے، میں کیا منہ دکھاؤں گا؟ اے میری بیٹی مقصد تو باپ کو راضی کرنا، کہ جی جی کہے میری بیٹی میری آنکھیں کھلی میری حیاتی میں، جا جا کسی مدینے کی بیوہ کو، کسی یتیم کو چادر دے آ، یتیم کپڑے بنائے گا بیوہ چادر بنائے گی، ابو بکر کا قبر میں کام بن جائے گا۔ پھر حضور کی قبر مبارک کی طرف منہ کیا کہ اس روزے والے سے میں نے سنا اے ابو بکر قبر میں کپڑا نہیں چلا کرتا، قبر میں تو تقوی چلا کرتا ہے۔ بہت دور ہے میرے محترم، کتنے بد نصیب آپ کو پتہ ہے قبرستان میں صبح دنیا کل رات کو جائے گی، جا کے دیکھ لینا کہ قبروں پہ کتبے لگے ہوئے ہیں 1970 میں پیدا ہوا 2025 میں فوت ہوا۔ کوئی بے فارم تھا؟ قبرستان تھا کہ میونسپل کمیٹی تھی؟ کیوں لکھوایا؟ اے بندے قبر ماں کی آغوش میں جب آیا اس وقت سے قبر کی گود میں جانے میں نے تیرے ہاتھوں سے لکھوا دیا۔ 1970 میں پیدا کیا، 2025 میں نے اپنے پاس بلایا۔ کتنا بد نصیب ہے، 55 سال میرا کھا کے آیا لیکن میرا بن کے نہیں آیا، مجھے پا کے نہیں آیا۔ او میرے لاڈلو میرے پیارو، کن سے تعلق بنا رکھے ہو؟ اے میرا نام لکھوا رکھے ہیں، ٹائٹو بنا رکھا ہے، انگلیوں مندریوں پہ نام بنا رکھے ہیں۔ انہوں نے تیرے غسل کے وقت تجھے ہاتھ نہیں لگانا۔ تیرا جو جگری یار ہے جس کے لیے باپ اور ماں کو یوں گھور کے دکھایا تھا، کہنا کہ باپ یہ تیرا یار مر گیا، اس کا جوڑا پہن، یہ نہیں پہنے گا۔ تعلق اس کے ساتھ بناؤ جہاں ہمیشہ کے لیے رہنا ہے۔ حضرت بہلول دانا رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے جموں پہ تھپڑ لگا، آپ نے آسمان کی طرف دیکھا، الحمدللہ، بس 2 قدم آگے چلے، نہ گالی نہ جھڑکا نہ ڈانٹا نہ کوسنے نہ بدعا۔ پیچھے سے چلانے کی آواز آئی، آپ نے مڑ کے دیکھا جس نے تھپڑ مارا تھا وہ کروٹیں زمین کے اوپر بدل رہا ہے۔ وہ عورت آگے بڑھی، کہنے لگی بابا خدا دے واسطے جو بدعا دی واپس لے لے۔ فرمایا میں تو الحمدللہ ہی کہا تھا، میں تو شکر اس کا ادا کیا تھا، کہ بدعا نہیں دی، کوئی کوڑا جملہ تو نہیں کہا، کہ اس کی سانسیں نہیں آ رہی، ہاتھ اپاج بستر پہ زمین پہ لیٹا، کیا ہوا؟ کہنے لگے اچھا پوچھ کے بتاتا ہوں۔ آسمان کی طرف منہ کیا، کچھ گنگنائے، کہنے لگے اچھا سمجھ میں آ گیا۔ منہ موڑ کے کہنے لگے ایک تیرا یار ہے ایک میرا یار ہے، تجھے تکلیف پہنچی تیرے یار کو غصہ آیا، تیرے یار نے مجھے مار دیا، مجھے تکلیف پہنچی میرے یار کو غصہ آیا، میرے یار نے تیرے یار سے بدلہ لے لیا۔
मौलाना साहब का दिल को छू जाने वाला बयान आपको कैसा लगा? इंशाल्लाह ज़रूर अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, एक प्यारा सा लाइक ज़रूर दीजिएगा। इंशाल्लाह मिलते हैं नए वीडियो के साथ। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।